कलदम BLA के दहशतगर्दों का नोशकी में हमला। दहशतगर्दों ने FC काफिले पर बारूदी धमाका और खुदकुश हमला किया। सिक्योरिटी जराये का कहना है सिक्योरिटी फोर्सेज ने हमला आवर दहशतगर्दों के खिलाफ फौरी मौसर कार्रवाई की। इब्तदाई जवाबी कार्रवाई में खुदकुश हमला आवर समेत 3 दहशतगर्द हलाक। बुज़दिलाना खुदकुश हमले में FC के 3 जवान और 2 सिविलियन शहीद हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला की नोशकी में धमाके की मजम्मत। वज़ीर आज़म का धमाके में कीमती जानों के नुकसान पर इजहार अफसोस। कहा, इस किस्म की बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ दहशत गर्दी के खिलाफ हमारे अज़्म को मुतज़लज़िल नहीं कर सकती। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि मासूम लोगों को निशाना बनाना सफाकियत की इंतहा है। दुश्मन मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की घिनौनी साजिश कर रहा है। ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाइयों से कौम के पुख्ता अज़्म को कमज़ोर नहीं किया जा सकता। कौमी सलामती कमेटी का इजलास रवां हफ्ते बुलाने पर वज़ीर आज़म की मुशावरत। पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का बंद कमरा इजलास बुध या जुमरात को मुतवक्के। इजलास में विफाकी वज़रा समेत तमाम पार्लिमानी जमातों के रहनुमाओं को भी दावत दी जाएगी। आला अस्करी क़यादत और हसास इदारों के सरबराह भी शिरकत करेंगे। दहशतगर्दी की वजूहात पर ब्रीफिंग देगी। पूरे हाउस को सलामती कमेटी में तब्दील किया जाएगा। विफाकी वज़रा समेत तमाम पार्लिमानी जमातों के लीडर्स को दावत दी जाएगी। पाकिस्तानी शहरियों को, जिसमें ख़वातीन और बच्चे शामिल हों, जब आप उनको शहीद करेंगे तो आप उनको यरगमाल बनाएंगे, तो ये सिर्फ नफ़रत और दहशतगर्दी का ही एक अमल है। इसका कोई जवाज़ और इसकी कोई दलील नहीं। और इस तरह की दहशतगर्दी, इस तरह की नफ़रत के ख़िलाफ़ हम सब इकट्ठे खड़े हैं। हम अपनी अफवाज पाकिस्तान के पीछे, सिक्योरिटी फोर्सेस के पीछे खड़े हैं, और हम उन कुव्वतों के ख़िलाफ़ भी खड़े हैं जो कि बैरून मुल्क, पाकिस्तान से बाहर इसमें अपना हिस्सा डालती हैं। सानेहा जाफर एक्सप्रेस में पाकिस्तान रेलवेज के 2 अहलकार भी शहीद हुए। वज़ीर मुमलिकत बराए रेलवेज बिलाल अजहर कयानी कहते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में 33 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों की मुआवनत करने वालों के खिलाफ इक़दामात को मज़ीद मौसर बनाएंगे। बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर मुमलिकत की जहलम में ट्रेन हमले में शहीद मिर्ज़ा जवाद के अहले खाना से मुलाकात। दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ। जो ऑफिसर्स जो इस काम में अब दिन रात मेहनत कर रहे हैं, मैं उनको अपनी तरफ से और हुकूमत की तरफ से और अवाम की तरफ से आपको शाबाश देना चाहता हूँ। जो जज्जा गैंग जो है, जिसको आपने गिरफ्तार किया है, वो एक बहुत ही आप लायक तहसीन काम किया आपने अपनी एफर्ट से। ये लोग जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के घिनौने जुर्म में मुलव्वस हैं। इंसानी स्मगलिंग का काला धंधा मुकम्मल बंद होना चाहिए। इंसानी जानों पर इससे बड़ा कोई जुल्म नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की FIA और IB के अफसरान और अहलकारों से गुफ्तगू। वज़ीराई करते हुए इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस जज्जा गैंग को गिरफ्तार करना लायक तहसीन है। इंसानी स्मगलिंग की सरकोबी अव्वलीन तरजीह है। काले धंधे में मुलव्वस अफराद ने पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को नुकसान पहुँचाया। बेचारे लोग कश्तियों में सवार होकर डूब गए। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी के लाहौर में डेरे। आसिफ अली जरदारी DHA पोलो क्लब जाएंगे। आसिफ जरदारी मारूफ सनतकार नवाब शहजाद अली खान के इफ्तार डिनर में शिरकत करेंगे। सदर ममलिकत पीपल्स पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात भी करेंगे। ईद के बाद हुकूमत के खिलाफ तहरीक JUI ने मुशावरत के लिए मजलिस शूरा का इजलास बुला लिया। मौलाना फजलुर रहमान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि रियासत खतरे में है। अपोजिशन में होकर मुल्क का सोच रहे हैं, हुकूमत क्यों नहीं सोच रही। इस सूरत हाल में नवाज शरीफ किरदार अदा कर सकते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा भी किया। बलूचिस्तान के मामले पर बातचीत का मशवरा। लाहौर के तारीखी विरसे की बहाली और उसे महफूज करने का मंसूबा। नवाज शरीफ और मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। लाहौर के तारीखी मकामात से तजावुजात हटाने का फैसला। लाहौर के हेरिटेज एरियाज की बहाली के लिए जामे प्लान तलब।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ پرانے لاہور کو اس کی اصل شکل میں بحال کیا جائے گا۔ سیالکوٹ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میں مالی بے ضابطگیاں، 61 کروڑ 82 لاکھ روپے کی غیر قانونی مالی اور تکنیکی منظوری کا انکشاف۔ مالی سال 2020 اور 21 کی آڈٹ رپورٹ پنجاب اسمبلی میں جمع۔ حویلی کہوٹا میں راولپنڈی جانے والی کوسٹر کو حادثہ، سڑک پر برف کے باعث پھسلن سے کوسٹر کھائی میں جا گئی۔ حادثے میں 5 افراد جاں بحق، متعدد زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بدین میں زمین کے تنازع پر 2 برادریوں کے درمیان تصادم، 5 افراد قتل، 7 زخمی۔ لڑائی جھگڑے کے دوران لاٹھیوں اور کلہاڑیوں کا استعمال۔ کراچی میں کلری پولیس کا ڈاکوؤں سے مقابلہ، زخمی حالت میں گرفتار 2 ڈاکو ہلاک۔ کھماڑی میں پولیس کا منشیات کے اڈے پر چھاپا، فائرنگ کے بعد 1 ملزم زخمی حالت میں گرفتار۔ ناظم آباد نور ایمان امام بارگاہ کے قریب فائرنگ سے 1 شخص زخمی۔ کراچی میں ایس آئی یو نے موٹر سائیکل چوری کرنے والا گروہ گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے اسلحہ اور 7 چوری شدہ موٹر سائیکلیں بھی برآمد کر دی گئی۔ منگلا ڈیم میں پانی کی سطح ڈیڈ لیول تک پہنچ گئی، پانی کا اخراج بند۔ وابدہ کے مطابق منگلا ڈیم میں پانی کی سطح 1050 فٹ پر آ گئی۔ تربیلا ڈیم میں پانی ڈیڈ لیول سے صرف 3 فٹ اونچا رہ گیا، پانی کی سطح 1402 فٹ تک گر گئی۔ چشمہ بیراج میں پانی کا ذخیرہ 15000 ایکڑ فٹ رہ گیا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان۔ گلگت بلتستان اور کشمیر سمیت خیبر پختونخوا میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ شمالی علاقوں میں پہاڑوں پر برف باری متوقع۔ مانسہرہ شہر اور گرد و نواح میں بارش کا سلسلہ تھم گیا۔ وادی کاغان اور شوگران میں برف باری سے بند شاہراہیں کھولنے کے لیے مشینری پہنچا دی گئی۔ ٹرمپ نے امریکہ میں 1798 کا ایلین اینیمیز ایکٹ نافذ کر دیا۔ قانون کے تحت دشمن ملکوں کے شہریوں اور مقامی افراد کو بغیر سماعت کیے ڈی پورٹ کیا جا سکے گا۔ ٹرمپ کے اقدام کا مقصد غیر ملکی دہشت گرد تنظیم ٹرین ڈاگوا کے ہدف بنانا ہے۔ یہ قانون 1812 کی جنگ عظیم اول دوم کے دوران بھی نافذ کیا گیا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی سخت گیر پالیسیز، امریکی سرکاری خبر رساں ادارے وائس آف امریکہ کے ملازمین کو جبری رخصت پر بھیج دیا۔ ٹرمپ انتظامیہ نے امریکہ کی 2 خبر ایجنسیز کی فنڈنگ بھی کم کر دی۔ امریکی صدر نے VOA سمیت 6 دیگر سرکاری خبر ایجنسیوں کی فنڈنگ کم کرنے کا حکم دیا۔ امریکہ کے یمن کے دارالحکومت صنعا پر فضائی حملے، 24 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ حملوں کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر کہا، یمن کے حوثی دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن اور طاقتور فوجی آپریشن شروع کیا گیا ہے۔ حوثی باغیوں کا وقت ختم ہو گیا، آج سے تمہارے حملے بند ہونے چاہیے، ورنہ تمہارے ساتھ وہ ہوگا جو پہلے نہیں ہوا۔ سربیا میں لاکھوں افراد کا صدر الیگزینڈر ووچک اور ان کے حکومت کے خلاف مظاہرہ، احتجاجی ریلی کے دوران نعرے بازی۔ احتجاج کے باعث دارالحکومت بلغراد میں ہائی الرٹ رہا اور تمام پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند کر دی گئی۔ سربیا میں 4 ماہ قبل حکومت مخالف مظاہرے اس وقت شروع ہوئے جب گزشتہ برس نومبر میں زیر تعمیر ریلوے اسٹیشن کی چھت گرنے سے 15 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ قومی ٹیم میں تبدیلیاں بھی کام نہ آئی۔ پہلے T20 میچ میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 9 وکٹوں سے شکست دے دی۔ کیویز نے 92 رنز کا ہدف 1 وکٹ کے نقصان پر 11ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ کرائسٹ چرچ میں پاکستانی بیٹنگ لائن بری طرح فلاپ، شاہین کیویز کے سامنے بیٹنگ کرنا ہی بھول گئے۔ 91 رنز پر آل ٹیم آؤٹ، پہلی 3 وکٹیں ایک ہی رن پر گریں، 8 کھلاڑی ڈبل فگر میں داخل ہی نہ ہو سکے۔ سیریز کا دوسرا میچ منگل 18 مارچ کو ہوگا۔ اداکار عمران اشرف نے عمرے کی سعادت حاصل کر لی۔ عمران اشرف نے بابرکت لمحات کی تصاویر شیئر کر دی۔ عمران اشرف کو اپنے بیٹے روحان اشرف کے ہمراہ مسجد نبوی کے صحن میں کھڑے دیکھا جا سکتا ہے۔ اور ایکشن تھرل سے بھرپور ڈرامہ سیریز یور فرینڈ اینڈ نیبر کا ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ سیریز 11 اپریل کو ریلیز کی جائے گی۔